बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक बात बहुत तेजी से वायरल हो रही है कि फ्रांस की एक कंपनी है जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबा हुज्जतुल विदा पर काम किया और यह कहा जा रहा है कि 2030 तक उनका काम मुकम्मल होगा और हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी असली आवाज में खुतबा हुज्जतुल विदा सुन सकेंगे। कहा जा रहा है कि ऐसा टेक्नोलॉजी और एआई की मदद से मुमकिन होगा और फ्रांस की एक कंपनी कुछ अरसे से इस पर काम कर रही है। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस बात में कितनी हकीकत है और क्या ऐसा मुमकिन है कि आज से 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के मौका पर जो खुतबा इरशाद फरमाया वो आज हम उनकी असली आवाज में सुन सकें। क्या वाकई हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज सुन सकेंगे? वो कौन सी कंपनी है जो ये काम कर रही है? क्या आवाजें वाकई फिजा में बाकी रहती हैं? ऐसा फ्रांस ही क्यों कर रहा है? आइए जानते हैं। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं आवाज की कि फिजा में आवाज बाकी रहती है या नहीं। इस वक्त हम उस दौर में दाखिल हो चुके हैं जहां साइंस और साइंसदानों के साथ जुड़ी कोई भी खबर हो उसे हम ईमान की हद तक दुरुस्त मान लेते हैं। इस दौर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात का भी साइंसी जायजा लिया जा रहा है कि यह कैसे मुमकिन हुआ और वो कैसे मुमकिन हुआ। साइंस ने हमें चारों तरफ से घेर रखा है। नाज़रीन, दुनिया में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद से अब तक कई शख्सियात गुजरी हैं। क्या साइंस ने कभी किसी की आवाज को उसके जाने के बाद फिजा से रिकॉर्ड किया? नहीं, क्योंकि ऐसा साइंसी तौर पर मुमकिन ही नहीं और न ही आवाजें फिजा में बाकी रहती हैं। यहां तक कि दुनिया में एडोल्फ हिटलर की आवाज का नमूना भी मौजूद है। इसके बावजूद उसके आखिरी वक्त की कोई भी बात साइंस रिकॉर्ड नहीं कर सकी। फ्रांस के अपने कदीम बादशाहों की आवाजें, सलीबी जंगों के पहले सिपह सलारों की आवाजें, कभी कुछ नहीं रिकॉर्ड हुआ क्योंकि ऐसा मुमकिन ही नहीं। आवाज की लहरों की अपनी अपनी ताकत होती है। वो चारों तरफ फैलती जरूर हैं मगर कुछ ही देर में वो बिल्कुल खत्म हो जाती हैं। जितनी ज्यादा पावरफुल लहर उतना ज्यादा उसका दोहरानिया। नाजरीन, अगर आप एक बहुत बड़े मैदान में चंद अफराद को खड़ा कर दें, कोशिश करें कि उनके दरमियान कोई दरख्त, कोई इमारत, कुछ भी हायल ना हो। एक शख्स नॉर्मल आवाज में अस्सलामु अलैकुम कहे, उसके 2 या 3 फुट दूर जो शख्स खड़ा होगा वो सुनेगा। 5-6 फुट दूर खड़े शख्स को हल्का सुनाई देगा और 9-10 फुट खड़े दूर शख्स को शायद बिल्कुल भी सुनाई न दे। अगर आवाज की लहरें लामहदूद हरकत करती तो मीलों दूर तक खड़े अफराद को कुछ कुछ देर बाद यह सलाम पहुंचता रहता। लेकिन हम सब जानते हैं कि ऐसा कभी नहीं होता। अगर आवाज लामहदूद सफर करती रहती तो हम एक दफा चीखते और सारा सारा दिन अपनी ही आवाज सुनते रहते। ऐसा मुमकिन नहीं। कुछ लोगों का मानना है कि आवाज बिल्कुल खत्म नहीं होती, कमजोर हो जाती है, लेकिन रहती जरूर है। बस हमारे कान या आम आलात उसको रिकॉर्ड या डिटेक्ट नहीं कर सकते और वो खला में फैलती रहती है। मगर ऐसा नहीं, क्योंकि आवाज की लहरें खला में सफर नहीं करती। नाजरीन, अब बात करते हैं कि सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज ही क्यों? 1400 सालों में हर किस्म की आवाजें पैदा हुई होंगी, वो सब ही फिजा में कैद हुई होंगी। तमाम इंसानों की आवाजें, औरतों की बच्चा पैदा करते वक्त दर्द भरी आवाजें, जानवरों की आवाजें, जंग के दौरान कई किस्म की आवाजें, परिंदों की आवाजें, तूफानों की आवाजें, घर में बर्तन गिरने की आवाजें, हवाओं से दरख्तों के पत्तों के हिलने की आवाजें, आजानों की आवाजें, ढोल बाजे, खुशी मुसरत के मौका पर दुनिया भर से मुख्तलिफ आलात मौसीकी और गुलकारों और नातखानों की आवाजें। 1400 सालों की इस कदर ज्यादा आवाजों को डिटेक्ट करने वाली टेक्नोलॉजी अगर मौजूद है और इस पर
اس کمال کا فلٹر ہے کہ ہر آواز کو انتہائی ہیبتناک آوازوں کے گہرے سمندر میں بھی علیحدہ کر سکتی ہے، پھر ملکوں اور وقت کے لحاظ سے علیحدگی، پھر انسانوں کے لحاظ سے علیحدگی، پھر یہ بھی طے کر پانا کہ فلاں صحابی یہ خطبہ کسی کو دہرا تو نہیں رہے تھے۔ کمال ہی بات نہیں؟ تو تھوڑا سا تحقیق کرنے اور ذہن استعمال کرنے سے انسان جان سکتا ہے کہ یہ خبر درست ہو سکتی ہے یا نہیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ فرانس ہی کیوں؟ یہ وہی فرانس ہے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گستاخانہ خاکے بنوائے۔ یہ وہی فرانسیسی ہیں جو اسلام کی مقبولیت سے خوفزدہ ہو کر کئی سالوں سے کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے کہ اسلام پر حملہ کریں۔ آج فرانس اسلام اور مسلمانوں کا ہمدرد کیسے ہو گیا کہ وہ خطبہ حجت الوداع کی ریکارڈنگ کر رہا ہے؟ یہ بات واضح ہے کہ یہ محض ایک فتنہ ہے اور جھوٹ ہے، مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ کھیلنے کی کوشش ہے۔ فرانس کی جانب سے پیغمبر اسلام کے متنازع خاکوں کی اشاعت اور فرانسیسی صدر کے مذہب اسلام سے متعلق بیانات کے بعد کیا ایسا ممکن ہے؟ بالکل نہیں۔ لہٰذا یہ بات بالکل جھوٹ ہے کہ ایسا کچھ ہوگا کہ ہم سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سن سکیں گے۔ ناظرین، یہ فتنوں کا دور ہے اور قرب قیامت کے آغاز میں جس دور کا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی احادیث میں اشارہ فرمایا تھا، شاید وہی دور ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دجال کے خروج سے چند سال پہلے دھوکہ اور فریب عام ہو جائے گا، سچ کو جھوٹ بنایا جائے گا اور جھوٹ کو سچ بنایا جائے گا، خیانت کرنے والے کو ایماندار اور ایماندار کو خیانت کرنے والا بنا دیا جائے گا، اور ان میں رویبضہ بات کریں گے۔ رویبضہ گھٹیا اور فاسق و فاجر لوگوں کو کہا جاتا ہے، اور وہ لوگوں کے عام معاملات میں بولا کریں گے۔ موجودہ دور پر یہ حدیث مبارکہ کس قدر ثابت ہوتی ہے، اس بات کا اندازہ آپ سب لوگ خود لگا سکتے ہیں۔ نام نہاد مذہب دنیا کے جھوٹوں کو پڑھے لکھے بھی سچ مانتے ہیں، اور اگر ان جھوٹوں پر کتاب لکھی جائے تو شاید لکھنے والا اپنی قضا کو پہنچ جائے، لیکن یہ جھوٹ ختم نہ ہو۔ اور کتنے ہی ایسے سچ ہیں جن کے اوپر مغرب کے انصاف پسند میڈیا نے اپنے جھوٹے الفاظ کی تہیں چڑھا دی ہیں کہ عام انداز میں ساری عمر بھی ان کو کوئی سچ ثابت کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا۔ اسی طرح یہ بھی مذہب کے نام نہاد لوگوں کا ایک جھوٹ ہے اور مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ کھیلنے کی کوشش ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز آپ کو سنائی جائے گی۔ اللہ تعالی ہمیں تمام فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔